बताइए, सब लोग राय पेश करिए, जिसको जो भी राय देना। ऐसे नहीं बैठाना है, काम करना पड़ेगा, ज़बरदस्ती जाके काम करें। तर्क दीजिए जो हाँ, तर्क जिन्होंने जिसको भी कोई बात में ऐसा लगा है, लग रहा हो जहाँ पर कि नहीं इस चीज़ में कमी है, में आया वो बता दो। पता ना सबका अपनी अपनी ज़रूरत होती है, अपना अपना ख्याल होता है। फैयाज भाई बताएं प्लीज़, क्या है, कैसा है? ये पाँचों बातें रखी है। मैं कुछ कहना चाहूँगा कि ये मंच लगा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। सूफी खानका एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष सूफी कौसर हसन मजीदी साहब और राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष सूफी खालिद हुसैन नकवी और हुसैनी किबला जैसे ज़्यादा वसीम भी हैं, मेरा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हमारे और भी तमाम हमारे हसन संजरी अमीरी आलमी हसनी बन हुसैनी की खानदानी अकादमी सब मौजूद हैं। एक बात ये समझ ली जाए कि ये सूफी खानका एसोसिएशन किसी की जागीर नहीं है, ये सूफियों की विचारधारा, सूफियों की सोच है। हम और मजीद साहब और राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष जी जब एक मुहिम उठाई थी जिसका नाम PFI पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया जिसका नाम था, तब हम लोग 4 या 5 लोग थे उस वक्त में, लेकिन उसकी जो नीतियाँ थी हम मुसलमानों को गुमराह करके और मुसलमानों पर ही क्या कहते हैं बाहर की जो शक्तियाँ थी हमारे सूफीज़म को, सूफीवाद को ख़त्म करने का उनका पूरा प्लान था। जब हमने उनको एक्सपोज किया तो यकीन जानिए कि हम लोगों के घरों पर लोगों ने हमले किए, यहाँ तक के हमारे जो अध्यक्ष जी बैठे हुए कार्यकारी अध्यक्ष जी, इनके घर में हमला किया गया, यानी लहूलुहान तक भी हो गए उनके घर वाले। काफ़ी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा, हमारे ऊपर गोलियाँ चलाई गई, हमारे समर्थकों के ऊपर गोलियाँ चलाई गई, उनका हम लोगों ने डट के मुकाबला किया। लेकिन ये जज्बा था सूफी खानका एसोसिएशन का, क्योंकि ख्वाजा गरीब नवाज हिंदल वली अता रसूल जब अजमेर में आए थे तो कोई लश्कर लेकर नहीं आए थे, मदारे पाक हिंदुस्तान में आए थे तो कोई लश्कर लेकर नहीं आए थे। तो याद रखिए, इन बुजुर्गों की लाइन पर हम लोग चलने वाले लोग हैं। आज हमने इस्लाम दिया, कुरान दिया, इकान दिया, ईमान दिया। आज मस्जिदों में मीनारे जो हैं ये सूफियों की देन है। जो अगर मस्जिद में मुसल्ला किसी का कायम है तो ये सूफियों की देन है। जो अगर अजानें गूंज रही हैं तो ये सूफियों का देश है, ये सूफियों की देन है। और आज हमारे ऊपर अनारकल फतवे लगाए जाते हैं कि सूफी साहब गश्त कर रहे हैं, हराम है। ये पीला लिबास पहन रहे हैं तो ये साधु हो गए, ये जुब्बा पहन रहे हैं तो ये कलंदरी हो गए, जाने क्या क्या इल्ज़ाम लगाया जाता है हम लोगों पे। और यहाँ तक कह दिया जाता है कि ये लोग कबर पुज्जे हैं और ये वाजिबुल कत्ल हैं। बताइए, जब हम लोग वाजिबुल कत्ल हैं, ये सोच देने वाली कौन था? यही ऑर्गेनाइजेशनें थी जिनको हम लोगों ने बैन कराने का काम किया है। तहरीक लब्बैक जैसी तहरीकों को हम लोगों ने एकदम जड़ से ख़त्म कर दिया है। और इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की दुआएं रही और आप लोग जो अगर मिलकर इस खानका एसोसिएशन को किसी पार्टी से ना जोड़कर बल्कि सूफी खानका एसोसिएशन का ये जो जज्बा है इसको आप समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हिंदुस्तान के अंदर सूफीवाद और सूफीज़म कितना ज़रूरी है और कितना हमको सूफीज़म से जुड़ना जरूरी है। क्योंकि आज हम कहीं पर दरगाह पर जाते हैं, अरे वहाँ तो उर्स हो रहा है, वहाँ तो साहब नश्क होएगा, वहाँ तो नाचेंगे कूदेंगे, इस तरीके की बातें सुनने को मिलती हैं। लेकिन दीन का मरकज किसी और को बना दिया जाता है कि दीन तो फला ने दिया है, दीन के जिम्मेदार वो हैं। आप ईमान से बताइए, करबला के मैदान में घर किसका लुटा था, बच्चे किसके शहीद हुए थे, बाजू किसका कटा था। और आज मस्जिदों के मिंबरों पर आका हुसैन का नाम नहीं लिया जाता है। आज मिंबरों पर 72 टन नफूसे कुदसिया का नाम नहीं लिया जाता, जिसके सदके में हमको अजान मिली, जिसके सदके में नमाज मिली, जिसने अपने घर को लुटा दिया,
اس نے اپنے سر کو کٹا دیا، لیکن ہم کو نہیں ملتا ہے دیکھنے کے لیے. ہم محنت کی پگار سے امام کا پیٹ بھرتے ہیں، اس کا پریوار چلاتے ہیں، لیکن وہ عوض میں ہم کو کیا دیتا ہے؟ اہل بیت سے غداری کرنے کے لیے ہمیں صلاح دیتا ہے کہ یہ صاحب بے خطا بے گناہ مافیا مافیا کے نعرے لگانے پر مجبور کرتا ہے. وہ کہہ دیتا ہے کہ اس کے لڑکے نے گناہ کیا، اس کے باپ نے کچھ نہیں کیا. ایسے ایسے جملوں سے نوازا جاتا ہے. خیر کہنے کے لیے بہت چیزیں ہیں، لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، یہ صوفی خانقاہ ایسوسی ایشن کسی کی جاگیر نہیں، بلکہ صوفی خانقاہ ایسوسی ایشن یہ خواجہ غریب نواز کی تنظیم ہے، یہ مزار پاک کی تنظیم ہے، یہ وارث پاک کی تنظیم ہے، نظام الدین محبوب الہی کی تنظیم ہے. جب ہم اس پر کام کریں گے تو یہ یاد رکھیے یہاں ہوا سے کام نہیں ہوتا ہے. یہ مکتوب لکھے ہوئے ہیں، اور یہ مکتوب کوئی ملا جی کے گھر نہیں جاتے ہیں، یہ جاتے ہیں جو سینٹرل گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، صوفیوں کی سمسیاؤں کے اس پہ لکھی جاتی ہیں، اور یہ وہاں پرستاؤ پاس ہونے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے. ایک بھی کاغذ یہ فرضی نہیں ہے کہ ہم اپنے گھروں میں دفتروں میں فائل بنا کر سجا کر لوگوں کو گمراہ کریں. یہ ساری فائلیں جاتی ہیں وہاں پر، اور انشاءاللہ تعالیٰ جس دن آپ لوگ ایکتا بنا لیں گے، جس طریقے سے خواجہ غریب نواز کے عرس میں ہم لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، مزار پاک کے عرس میں اکٹھا ہوتے ہیں، اسی طریقے سے ایسوسی ایشن کے لیے جس دن کھڑے ہو جائیں گے ہماری ہر مانگ پوری ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. اور رہی بات جنت البقیع کی، آج 2019 سے لے کر آج 2023 چل رہا ہے لاسٹ، تو ہم لوگوں نے بڑی محنتیں کی ہیں. دعائیں کرتے ہیں مولا تعالیٰ وہ سعودی حکومت کے دل میں ذرا سا بھی رحم ڈالے، اور ہماری ماں فاطمہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہ کا مزار اقدس پھر سے وہاں تیار ہو، اور ہم ایسے بے شرم بے بدبخت نالائق ہیں کہ یہاں ہندوستان کے اندر بیٹھ کر خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں حاضری دیں تو ہم پر کیا کہتے ہیں کفر کے فتوے لگے. ہم علی علی کریں تو شیعہ کے فتوے لگے، ہم حسین حسین کریں تو شیعہ کے فتوے لگے. تو ایسے ملاؤں سے ہم کو بہت دور رہنا ہے، ملا وادی سوچ سے دور رہنا ہے. ہمیں دین اللہ کا ملا ہے، کسی ملا کا نہیں ملا ہے. ہم کو دین دینے والا خواجہ غریب نواز ہے. ہم خواجہ غریب نواز کی ماں کا مزار بنانے کے لیے کیا آواز نہیں اٹھا سکتے ہیں؟ مزار پاک کی ماں کا مزار بنانے کے لیے ہم آواز نہیں اٹھا سکتے ہیں. تھوڑا ٹائم تو دیجیے. اور یاد رکھو کل نفس ذائقۃ الموت، موت کا مزہ ہم اور آپ کو چکھنا ہے. اور یاد رکھنا جب حق میدان محشر ہوگا وہاں پر کسی ابا کی نہیں چلے گی، وہاں پاک پنجتن کی چلے گی. وہاں اللہ نے حوض کوثر پر بھی قبضہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. جنت کے نوجوانوں کے سردار آقا حسین ہیں، جنت کی جو مالک ہیں یہ پاک پنجتن ہیں. اللہ نے سب کچھ پنجتن پاک کو دے دیا. اب اللہ کے پاس صرف جہنم ہے. اب جو اگر اس غرض سے کوئی یہ کہے کہ ہم صاحب یہ پنجتن کو نہ مان کے ہم ڈائریکٹ اللہ کو مانیں گے تو اللہ عوض میں جہنم ہی دے گا، کیونکہ پنجتن پاک کے حق میں سب کچھ ہے. اس سے محبت کرو اور اپنی کیا کہتے ہیں اپنی دلجوئی اپنے ساتھ رکھو. صوفی خانقاہ ایسوسی ایشن کو کسی بھی سیاسی مدعے سے نہ جوڑ کر صوفی خانقاہ ایسوسی ایشن آج کے دور میں وہ ہے جو صوفیوں کی آواز اٹھانے والا ہے. نہیں تو آج ہم لوگوں کے پاس بڑے آفر آتے ہیں، حضرت بھی جانتے ہیں. ابھی پرسوں ہی حضرت کے پاس 2-4 چلوجے پہنچ گئے کہ ہم تمہیں یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، آپ کیا چاہتے ہیں ہم پورا کریں گے. حضرت کا جواب کیا تھا؟ آپ سن کے حیران ہو جائیں گے. حضرت کا جواب تھا تم ہمیں کیا دے سکتے ہو؟ تم کیا دے سکتے ہو؟ ہمیں دینے والا اللہ ہے، تم ہمیں کچھ نہیں دے سکتے ہیں. کیونکہ یہ ایسوسی ایشن صوفیوں کے لیے کام کر رہی ہے اور کرے گی. کیونکہ ہماری جب پرمپرائیں آپ دیکھیے، جہاں دھونا چلتے تھے وہاں صاحب قبضے کر لیے گئے، جہاں فقراء جماعت بیٹھتے تھی وہاں پر دشواریاں پیدا ہو گئیں. اور یہی نہیں، اس میں ملوث کوئی ایک کٹر وادی ملا سوچ کا نہیں، ہمارے بھی اپنے شامل ہو گئے اس میں. کیوں؟ وہ دین کا خوف دکھاتے ہیں، شریعت کا خوف دکھاتے ہیں. اب
हमारी शरीयत क्या फकीरों पर ही लागू होगी, तुम्हारे ऊपर नहीं होगी। ये शरीयत हमारे लिए बनाई गई है, तुम्हारे लिए नहीं है। तो शरीयत को पामाल कौन कर रहा है? हमारा मियाँ जिसने रसूल के खानदान को पामाल कर दिया, वो शरीयत को क्या हिफाजत से रखेगा? तो हमको और आपको समझने की ज़रूरत है। मेरा बस यही कहना है, एक साथ हो जाओ, चाहे चिश्ती हो, कादरी हो, मदारी हो, रफ्ती हो, चिश्ती, कादरी, मदारी, अबूलाई, सत्तारी, इरफानी, निज़ामी, फिरदौसी, बुकेरियान, अज़मियान, हयातियान, निशातियान, चिश्तियान और तमाम सलासिल हक़्क़ा के जितने भी बुज़ुर्ग हैं, सब लोग इकट्ठे हों, एक मंच हो। जिस दिन उर्स की तरीके हम इकट्ठे होते हैं, एसोसिएशन में इसी तरीके से जिस दिन हम लोग इकट्ठे हो गए, तो इंशाअल्लाह ताला तुम्हारा भी बेड़ा पार है, तुम्हारा भी बेड़ा पार है, और इंशाअल्लाह ताला जो मांग रखेंगे वो पूरी होगी। जय हिंद, जय भारत, दमदार, बेड़ा पार, हक कोई आमीन। अपनी राय रखिए, दाद होकर के राय रखिए। क्या इन 5 मुद्दों में आपका आपकी क्या राय है? तो पहले बोला गया कि जो मुद्दे पेश किए गए इसमें जिसको भी जो अपनी राय रखनी है वो खुल के रखें, किसी भी तरह का कोई घबराहट या ऐसा ना रखें कि अपना समझे कि अपनी जगह है, और अपनों को अपने तरीके से अपने मुद्दों को उठाना है। आपकी राय अच्छी है, मुझे काम होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। तो